आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं जमीर रजवी। जम्मू कश्मीर के 24 हलकों में असेंबली इंतखाबात के पहले मरहले के लिए वोट डालने जाने का अमल जारी है। दिन के 1 बजे तक 41.17% वोट डाले गए। दिल्ली की एक अदालत ने रोजगार के बदले जमीन मामले में रेलवे के साबिक वजीर लालू प्रसाद यादव और उनके बेटे तेजस्वी यादव को समन जारी किया है। भारतीय महकमे मौसमियात ने मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, अंडमान और निकोबार जजायर के बाज इलाकों में शदीद बारिश की पेशगोई की है। और बैडमिंटन में मालविका बंसोड़ ने यांगजाऊ में चाइना ओपन 2024 के खवातीन के सिंगल्स के पहले राउंड में पेरिस ओलंपिक में कांसे का तमगा जीतने वाली ग्रेगोरिया टुनजुंग को हरा दिया है। अब खबरें तफसील से। जम्मू कश्मीर के 24 हलकों में असेंबली इंतखाबात के पहले मरहले के लिए वोट डाले जाने का अमल जारी है। दिन के 1 बजे तक 41.17% वोट डाले गए थे। जम्मू में 19, उधमपुर में 1 और दिल्ली में 4 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं ताकि पहले मरहले में 35,000 से ज्यादा कश्मीरी पंडित अपने हक रायदही का इस्तेमाल कर सकें। वोटिंग शाम 6 बजे खत्म होगी। दिल्ली की एक अदालत ने आज रेलवे के साबिक वजीर लालू प्रसाद यादव, उनके बेटे और बिहार के साबिक नायब वजीर आला तेजस्वी यादव और दीगर को जमीन के एवज मुलाजिमतों से वाबस्ता काले धन को जायज बनाने के मामले में समन जारी किया है। दिल्ली की राउज एवेन्यू अदालत ने इस मामले में तेज प्रताप यादव को भी समन जारी किया है। वो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे हैं। खुसूसी जज विशाल गोगने ने मुलजिमीन को हिदायत दी है कि वो 7 अक्टूबर को अदालत के रूबरू पेश हों। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट के मुताबिक ये केस 2004 से 2009 के दौरान रेलवे के मगरबी वस्ती जोन में ग्रुप डी की तकरीरियों से मुताल्लिक है। उस वक्त लालू प्रसाद यादव रेलवे के वजीर थे। इन नौकरियों के बदले आरजेडी के सरबराह के अहल खाना और साथियों के नाम पर जमीनें तोहफे पर मुंतकिल की गई थीं। पेट्रोलियम और कुदरती गैस के मरकजी वजीर हरदीप सिंह पुरी ने कहा है कि भारत के शुमाल मशरकी खित्ते में 55 मिलियन टन बांस उगाया जाता है, जो मुल्क के मजमूई वसाइल का 66% है। सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब पुरी ने आज कहा कि वजीर आजम की जानिब से शुरू किए गए कौमी बामो मिशन से ज़रई आमदनी में इजाफा होता है, मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने में मदद मिलती है और बायो इथेनॉल को फरोग मिलता है। जनाब पुरी ने इस जानिबी तवज्जो मबजूल कराई कि आसाम में कायम भारत की पहली 2G एथेनॉल बायो रिफाइनरी नुमालीगढ़ रिफाइनरी मुकामी किसानों और मईशत की मदद करते हुए बांस को इथेनॉल में तब्दील करने के मकसद से शुरू की गई है। भारत के महकमे मौसमियात ने मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और राजस्थान में आज बहुत शदीद बारिश की पेशगोई की है। मौसमियात के महकमे ने कहा है कि हरियाणा, चंडीगढ़, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और अंडमान निकोबार जजायर के इलाकों में भी अलग अलग मकामात पर शदीद बारिश का इम्कान है। इस दौरान उत्तर प्रदेश में शदीद बारिश और बांधों से दरियाओं में मुसलसल पानी छोड़े जाने के सबब रियासत के 24 जिलों में 5 लाख से ज्यादा अफराद सैलाब से मुतासिर हुए हैं। माहौलियात, जंगलात और आबोहवा की तब्दीली के मरकजी वजीर भूपेंद्र यादव ने आज कहा कि एक पायदार माशरे के लिए मुस्तहकम तरक्की की तरफ बढ़ने का वक्त आ गया है। गांधीनगर में आज काबिल तजदीद तवानाई आलमी सरमायाकारी री इन्वेस्ट मीटिंग में कार्बन के सिफर अखराज का निशान हासिल करने के लिए भारत की राह के मौजू पर एक इजलास से खिताब करते हुए वजीर मौसूफ ने पायदार इक्तिसादी तरक्की हासिल करने के लिए कार्बन के अखराज को कम करने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि भारत G20 मुल्कों में वाहिद मुल्क है जिसने पेरिस में तय किए गए आबोहवा की तब्दीली से मुताल्लिक अहदाफ को 9 साल पहले ही हासिल कर लिया है। जनाब मांडविया ने आने वाली नस्लों के लिए कार्बन के अखराज को कम करने वाली टेक्नोलॉजीज को फरोग देने, काबिल तजदीद तवानाई को मजबूत बनाने, आलूदगी से पाक नक्ल हमल और रिवायती ईंधनों को माकूल बनाने पर जोर दिया। 3 रोजा री इन्वेस्ट आलमी मीटिंग और नुमाइश आज इख्तिताम पजीर होगी। मोदी सरकार ने तीसरी मियाद के लिए इख्तिदार में आने के बाद अपने पहले 100 दिन मुकम्मल कर लिए हैं। इस मुद्दत के दौरान हुकूमत ने 15 लाख करोड़ रुपए मालियत के प्रोजेक्टों का आगाज किया है, जिनमें बुनियादी ढांचे, किसान, मुतवस्सित तबके, खवातीन और नौजवानों पर तवज्जो मरकूज की गई है। हुकूमत के अहम इकदामात में 900 किलोमीटर में फैले हुए 8 तेज रफ्तार ग्रीन लिट सड़क कॉरिडोर प्रोजेक्ट शामिल हैं। अच्छी कारकर्दगी की बायो मैन्युफैक्चरिंग को फरोग देने की गरज से
حکومت نے بایو E3 پالیسی کا آغاز کیا ہے، جس کا مقصد اقتصادی فائدے پہنچانا، ماحولیاتی استحکام میں مدد کرنا اور روزگار کے مواقع پیدا کرنا ہے۔ بھارت کو مینوفیکچرنگ کا ایک عالمی مرکز بنانے کے مقصد کے حصول کے لیے اس میں 28,600 کروڑ روپے کی سرمایہ کاری سے 12 صنعتی نوڈز کو منظوری دی گئی ہے۔ چھوٹے کاروباریوں کو بااختیار بنایا گیا ہے کیونکہ مدرا قرضے کی حد 10 لاکھ سے بڑھا کر 20 لاکھ روپے کر دی گئی ہے اور کریڈٹ گارنٹی اسکیم نافذ کی گئی ہے۔ اینجل ٹیکس کو ختم کر دیا گیا ہے تاکہ جدت طرازی کو بڑھاوا دیا جا سکے اور ملک کے اسٹارٹ اپ ایکو نظام کو فروغ دیا جا سکے۔ ملک کے خلائی شعبے میں ترقی کے لیے حکومت نے اسپیس اسٹارٹ اپس کے لیے 1,000 کروڑ روپے مالیت کا ایک کیپٹل وینچر فنڈ شروع کیا ہے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیراعظم نریندر مودی اس مہینے کی 21 سے 23 تاریخ تک امریکہ کا دورہ کریں گے۔ وہ 21 ستمبر کو ڈیلاویئر میں ولمنگٹن شہر میں منعقد ہونے والی کوڈ رہنماؤں کی 4تھی سربراہ میٹنگ میں شرکت کریں گے۔ وزارت خارجہ نے بتایا کہ سربراہ کانفرنس میں رہنما پچھلے 1 سال کے دوران کوڈ کی جانب سے کی گئی پیش رفت کا جائزہ لیں گے۔ وہ بھارت بحر الکاہل خطے کے ملکوں کی مدد کے لیے اگلے سال کا ایجنڈا طے کریں گے۔ یہ ایجنڈا ان ملکوں کے ترقیاتی مقاصد اور امنگوں کو پورا کرنے سے متعلق ہوگا۔ جناب مودی نیو یارک میں اس مہینے کی 23 تاریخ کو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں مستقبل کی سربراہ کانفرنس سے خطاب کریں گے۔ اس کانفرنس کا موضوع ہے ایک بہتر کل کے لیے کثیر جہتی طریقہ کار۔ جموں کشمیر میں 34 امیدواروں نے اپنے نام واپس لے لیے ہیں، جس کے بعد اسمبلی انتخابات کے تیسرے مرحلے میں 40 اسمبلی حلقوں کے لیے 415 امیدوار میدان میں رہ گئے ہیں۔ اسمبلی انتخابات کے تیسرے اور آخری مرحلے کے لیے کاغذات نامزدگی واپس لینے کا کل آخری دن تھا۔ اس مرحلے میں 1 اکتوبر 2024 کو ووٹ ڈالے جائیں گے۔ اطلاعات و نشریات کی وزارت نے ایک پیڑ ماں کے نام مہم کے تحت اب تک تقریباً 7,000 پودے لگائے ہیں۔ وزارت نے ملک بھر کے شہری اور دیہی علاقوں میں اپنے فیلڈ دفاتر کے ذریعے یہ پودے لگائے ہیں۔ اس مہم کا آغاز وزیراعظم نریندر مودی نے اس سال ماحولیات کے عالمی دن کے موقع پر کیا تھا۔ اطلاعات و نشریات کی وزارت نے پودے لگانے کا کام کا آغاز اگست کے دوسرے ہفتے سے شروع کیا تھا۔ وزارت نے کہا ہے کہ 17 ستمبر سے 1 اکتوبر 2024 تک سوچھتا ہی سیوا مہم کے دوران شجرکاری کی مہم میں تیزی لانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ سری لنکا میں صدارتی انتخابات کے لیے چناؤ مہم آج آدھی رات کو ختم ہو جائے گی۔ ملک کے انتخابی کمیشن نے کہا ہے کہ شفاف اور آزادانہ انتخابی عمل کو یقینی بنانے کے لیے سخت ضابطے نافذ کیے گئے ہیں۔ نوجوانوں کے امور اور کھیلوں کے وزیر ڈاکٹر منسکھ مانڈویا نے کہا ہے کہ حکومت زمینی سطح سے صلاحیت مند کھلاڑیوں کو تلاش کرنے کے لیے جامع تربیت اور بنیادی ڈھانچہ فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جامع نقطہ نظر اس بات کو یقینی بنائے گا کہ ہر کوئی قابلیت اور پس منظر سے قطع نظر مہارت حاصل کر کے ملک کی کامیابی میں اپنا کردار ادا کر سکے۔ وزیر موصوف آج نئی دلی میں ڈوپنگ کی انسداد سے متعلق قومی ایجنسی ناڈا کے زیر اہتمام ایک جامع کانکلیو سے خطاب کر رہے تھے۔ جناب مانڈویا نے زور دے کر کہا کہ ناڈا معذور کھلاڑیوں پر توجہ مرکوز کرنے والے ڈوپنگ مخالف جامع تعلیمی پروگرام پر کام کر رہا ہے۔ وزیر موصوف نے مزید کہا کہ ڈوپنگ کی انسداد سے متعلق ادارے نے ڈوپنگ مخالف مواد تیار کرنے کے لیے وزارت تعلیم کے ساتھ ایک مفاہمت نامے پر دستخط بھی کیے ہیں۔ بیڈمنٹن میں بھارتی کھلاڑی مالویکا بنسوڑ نے چائنا اوپن 2024 کے BWF سپر 1000 مقابلوں میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے عالمی نمبر 7 اور پیرس اولمپک میں کانسے کا تمغہ جیت چکی گریگوریا ٹنجونگ کو خواتین کے سنگلز کے پہلے راؤنڈ میں شکست دی۔ بنسوڑ نے انڈونیشیائی کھلاڑی کو سیدھے سیٹوں میں 26-24 اور 21-19 سے ہرا دیا۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ جموں کشمیر کے 24 حلقوں میں اسمبلی انتخابات کے پہلے مرحلے کے لیے ووٹ ڈالے جانے کا عمل جاری ہے۔ دن کے 1 بجے تک 41.17% ووٹ ڈالے گئے۔ دلی کی ایک عدالت نے روزگار کے بدلے زمین معاملے میں ریلوے کے سابق وزیر لالو پرساد یادو اور ان کے بیٹے تیجسوی یادو کو سمن جاری کیا ہے۔ بھارتی محکمہ موسمیات نے مدھیہ پردیش، اتر پردیش، راجستھان، ناگالینڈ، منی پور، میزورم، تریپورہ، انڈمان نکوبار جزائر کے بعض علاقوں میں شدید بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ اور بیڈمنٹن میں مالویکا بنسوڑ نے چائنا اوپن 2024 کے خواتین کے سنگلز کے پہلے راؤنڈ میں پیرس اولمپک میں کانسے کا تمغہ جیتنے والی گریگوریا ٹنجونگ کو ہرا دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔